हेलो वीवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ डेली टेस्ट ऑन ई टेस्ट सीरीज का पार्ट 19 डिस्कस करेंगे। इससे पहले 18 पार्ट्स 18 वीडियोस हम डिस्कस कर चुके हैं। तमाम वीडियोस में हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज को आपके साथ डिस्कस किया है। वीवर्स, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको शॉर्ट इंट्रोडक्शन करवा दूं। ये डेली टेस्ट ऑन ई टेस्ट सीरीज है क्या, इसमें जिन सवालात को डिस्कस किया जाएगा वो कौन से सवालात हैं। वीवर्स, हम तमाम पेपर्स में से जितने भी पेपर्स हो चुके हैं उन तमाम में से हम ऐसे क्वेश्चंस को फिल्टर करते हैं जो साबका पेपर्स में कमोबेश 2, 3, 4 बार 5, 7 बार आए हुए होते हैं। बाज़ औक़ात तो कुछ सवालात ऐसे हमें मिलते हैं जो साबका पेपर्स में 10 बार या उससे भी ज़्यादा बार आए हुए होते हैं। इसलिए इस सीरीज में हमने सिर्फ उन्हीं सवालात को शामिल किया है जो मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज हैं। इन सवालात को हम किस तरह से इस वीडियो में शामिल करते हैं, सबसे पहले तो हम आपको बताते चलें कि ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, रिपीटेड एमसीक्यूज हैं, इन्हें सबसे पहले हम ई टेस्ट एकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर के स्टेटस पर डिस्प्ले करते हैं। ई टेस्ट एकेडमी का ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर आपके सामने स्क्रीन पर दर्ज है। ये हमारा ई टेस्ट एकेडमी का व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर है। आप भी इसे ई टेस्ट के नाम से सेव कर लें ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर जो भी अहम तरीन और रिपीटेड एमसीक्यूज हम अपने ई टेस्ट एकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर के स्टेटस पर लगाएं, उसे आप देख सकें, उसे आप तैयार कर सकें। बहुत से कैंडिडेट्स कांस्टेबल इस्लामाबाद पुलिस के पेपर में रिसेंटली कामयाब हुए हैं। उन कैंडिडेट्स ने कोई नोट्स तैयार नहीं किए, किसी किस्म की बुक परचेज नहीं की। वो रोज़ाना की बुनियाद पर हमारा ई टेस्ट एकेडमी का स्टेटस देखते थे और एट द एंड जो पेपर आया कांस्टेबल इस्लामाबाद पुलिस का, वो तमाम का तमाम हमारे उन सवालात में से आया जो हम ई टेस्ट एकेडमी के स्टेटस पर डिस्कस करते थे। इसलिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट सीरीज है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इन्हें रोजाना की बुनियाद पर भी तैयार करें और जब ये क्वेश्चंस 25 इकट्ठे होते हैं तो हम इसकी एक वीडियो बनाकर ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देते हैं। जैसा कि आज की इस वीडियो में 25 एमसीक्यूज को मुकम्मल डिटेल के साथ, वजाहत के साथ आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। सवाल नंबर 451। वीवर, जिससे पहले के 450 सवालात साबका 18 पार्ट्स में साबका 18 वीडियोस में मौजूद हैं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपको तमाम पार्ट्स मिल जाएंगे। इन तमाम पार्ट्स को तैयार करके आप किसी भी पेपर को आसानी से पास कर सकते हैं। वीवर्स, नोट कर ले, आपको हर क्वेश्चन में यहाँ पर तो मेन क्वेश्चन मिलेगा, उसके साथ यहाँ पर हर क्वेश्चन के साथ एक बॉक्स मिलेगा। इस बॉक्स के अंदर हमने उन तमाम नोट्स के बारे में आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है जो ई टेस्ट एकेडमी ने कंपाइल किए हुए हैं। ये ई टेस्ट एकेडमी के अपने तैयार करदा नोट्स हैं और इन तमाम नोट्स में आपको तमाम करंट एंड पास्ट पेपर्स मिलेंगे, मुकम्मल हलशुदा मिलेंगे, मुकम्मल डिटेल के साथ होंगे। अगर आप किसी भी पेपर के लिए कोई भी नोट्स मंगवाना चाहें तो हमारा हर क्वेश्चन के साथ ई टेस्ट एकेडमी का ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर मौजूद है। इस नंबर पर राब्ता करके आप बजरिया डाक मंगवा सकेंगे। चलते हैं और इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स का सुप्रीम कमांडर कौन है? वीवर्स, पाकिस्तान एयरफोर्स का सुप्रीम कमांडर सदर पाकिस्तान होता है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन नोट कर लें ताकि मुख्तलिफ पेपर्स में आपके काम आ सके। बहुत से पेपर्स में ये डिटेल रिपीट हुई है जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं और तमाम सवालात में इसी तरह हर क्वेश्चन को डिटेल से डिस्कस करेंगे। आईन पाकिस्तान 1973 के आर्टिकल 243 के मुताबिक एयरफोर्स ही नहीं बल्कि जितनी भी आर्म्ड फोर्सेस हैं, जिसमें बर्री फौज, बहरी फौज या फजाई फौज शामिल हैं, इन तमाम फोर्सेस का सरबराह सुप्रीम कमांडर सदर पाकिस्तान होता है। सवाल नंबर 452। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की रिटायरमेंट की उम्र कितनी होती है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की रिटायरमेंट की उम्र 65 साल होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है। वीवर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, सबसे बड़ा कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र 65 साल है। इसके अलावा बहुत से पेपर्स में हाई कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र पूछी गई है, वो भी नोट कर लें। हाई कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र 62 साल है। सेशन कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र 60 साल है। तीनों अदालतों के जजेस की रिटायरमेंट की एज आपको बता दी गई है, इसे नोट कर लें, याद कर लें। मुख्तलिफ पेपर्स में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसलिए हमने कोशिश की कि तमाम पॉइंट्स को एक ही क्वेश्चन में आपके साथ डिस्कस करें। सवाल नंबर 453। पाकिस्तान के किस शहर को पाकिस्तान का फलों का बाग कहा जाता है?
व्यूअर्स यहाँ पर सही जवाब कोयटा है। ये क्वेश्चन जब हमने अपने स्टेटस पर लगाया तो हमें तकरीबन 80% कैंडिडेट्स ने रॉन्ग आंसर दिया, उन्होंने पेशावर को टिक किया। हालांकि पेशावर जो है वो सही आंसर नहीं है, यहाँ पर सही आंसर, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है कोयटा। कोयटा पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे सूबा बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है। कोयटा पाकिस्तान का 5वां बड़ा शहर है। कोयटा का पुराना नाम शलकोट था। अभी भी कोयटा के कुछ इलाकों में कोयटा को कदीम नाम शलकोट के नाम से ही पुकारा जाता है। कोयटा को फ्रूट गार्डन ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है, जबकि सूबा बलूचिस्तान को फ्रूट बास्केट ऑफ पाकिस्तान कहते हैं। यहाँ पर 2-3 मेन पॉइंट्स हैं जो याद करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपने कोयटा का पुराना नाम याद करना है, उसके बाद आपने ये याद करना है कि कोयटा को क्या कहा जाता है और सूबा बलूचिस्तान को क्या कहा जाता है। सवाल नंबर 454, सूबा बलूचिस्तान का रकबा पाकिस्तान के कुल रकबा का कितने फीसद है? व्यूअर्स यहाँ पर ऑप्शन बी 42% सही जवाब है। सूबा बलूचिस्तान का कुल रकबा 3,47,190 मुरब्बा किलोमीटर है, जो कि पाकिस्तान के कुल रकबे का 42% है। अगर आबादी के लिहाज से मुवाजना किया जाए तो मर्दमशुमारी 2017 के मुताबिक सूबा बलूचिस्तान की कुल आबादी 12.3 मिलियन है, जो पाकिस्तान की कुल आबादी का 5.94% बनती है। इसलिए सूबा बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, जबकि आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा है। सवाल नंबर 455, सीरीज को आपने मुकम्मल करना है। सीरीज है हमारे पास, ये सामने दी गई है, इसे देखें। 31, 29, 24, 22, 17। इस सीरीज को जब आप मुकम्मल करेंगे तो यहाँ पर आपको 15 मिलेगा। यहाँ पर 15 आएगा, ऑप्शन डी सही जवाब है। लेकिन ये 15 किस तरह से आएगा, मैं आपको यहाँ पे दोबारा इसे बता देता हूँ। इधर देखें यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर, 31 में से सबसे पहले आपने 2 माइनस करने हैं, 29 आ जाएगा। 29 में से 5 माइनस करने हैं, 24 आ जाएगा। दोबारा देखें, 31 में से 2 माइनस किए, जो रकम आई, जो जवाब आया, उसमें से 5 माइनस किए। अब आपने इसी सीक्वेंस को आगे जारी रखना है। एक दफा आपने 2 को माइनस करना है, फिर आपने 5 को माइनस करना है, फिर आपने 2 को माइनस करना है, फिर आपने 5 को माइनस करना है। इसी तरह 2 को माइनस करते जाएंगे, जो जवाब आएगा उसमें से 5 माइनस करते जाएंगे, तो ये सीरीज इसी तरह जारी रहेगी। आने वाले पेपर्स में चाहे कोई भी पेपर है, किसी भी पोस्ट का, आपको ये सीरीज लाजमी दी जाएंगी। इसलिए आपने कोई भी सीरीज देखकर परेशान नहीं होना। उस सीरीज का प्रीवियस साबका सीक्वेंस देखना है, किस सीक्वेंस से, किस डिफरेंस से ये सीरीज चलती आ रही है, उसी सीक्वेंस को, उसी डिफरेंस को आपने आगे जारी रखना है। व्यूअर्स, मजीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें। अगर आपने अभी तक हमारा ई टेस्ट यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम लेटेस्ट सॉल्व पेपर्स की वीडियोस की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। नोट कर लें, ई टेस्ट अकेडमी के इस ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर तमाम पेपर्स को इसी तरह मुकम्मल वजाहत के साथ, डिटेल के साथ डिस्कस किया जाता है। इसके साथ साथ व्यूअर्स ये भी नोट कर लें, डेली टेस्ट ऑन ई टेस्ट के ये तमाम सवाल जो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं इस वीडियो में या इससे पहले की वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तमाम के तमाम सवालात को हमने नोट्स की सूरत में तरतीब दे लिया है। ये नोट्स मुकम्मल वजाहत के साथ हैं। जो डिस्कशन आपके साथ इस वीडियो में की जा रही है, ये तमाम के तमाम डिस्कशन, ये तमाम के तमाम मालूमात आपको हमारे डेली टेस्ट ऑन ई टेस्ट के इन नोट्स में मिलेगी। ये नोट्स स्केल 1 से लेकर ग्रेड 17 तक के पेपर्स में और इंटरव्यूज में आपके लिए इंतहाई मुआवन साबित होंगे इंशाल्लाह। अगर आप ये नोट्स बजरिया डाक मंगवाना चाहते हैं तो ई टेस्ट अकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पर रब्ता करें और घर बैठे ये नोट्स बजरिया डाक हासिल करें। स्क्रीन पर ई टेस्ट अकेडमी का ऑफिशियल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर और ई टेस्ट अकेडमी की वेबसाइट का एड्रेस दर्ज है। आप हमारी ई टेस्ट वेबसाइट से भी ऑनलाइन ऑर्डर करके कोई भी नोट्स बजरिया डाक मंगवा सकेंगे। सवाल नंबर 456, ईरान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन का क्या नाम है? व्यूअर्स, ये गैस पाइपलाइन है जो कि ईरान पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बिछाई जाने का मुआहदा तय पाया है। ये मुआहदा ईरान के साथ था। ईरान ने ये एग्रीमेंट किया था कि वो पाकिस्तान में गैस पाइपलाइन बिछाएगा। इस पाइपलाइन को पीस पाइपलाइन कहा जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। इस गैस पाइपलाइन को तामीर करने का मंसूबा 1955 से ही पाकिस्तान और ईरान के दरमियान
طے पाने के बारे में बातचीत चल रही थी, लेकिन बाकायदा तौर पर इस मुआहदे पर दोनों ममालिक की जानिब से 1955 में दस्तखत किए गए। इस अमन पाइपलाइन की कुल लंबाई 2775 किलोमीटर है। सवाल नंबर 457, पंजाब असेंबली में एमपीएस की तादाद कितनी है? पंजाब असेंबली में एमपीएस की तादाद 371 है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही जवाब है। व्यूअर्स, यहाँ पर मैं आपको एक पिन पॉइंट बताने लगा हूँ। आपने तमाम असेंबलियों के, चाहे वो पंजाब असेंबली है, सिंध असेंबली है, केपीके असेंबली है, बलूचिस्तान असेंबली है, तमाम असेंबलियों के आपने मेंबर्स को याद करके जाना है कि सूबाई असेंबली में कितने मेंबर्स हैं और नेशनल असेंबली में हर सूबे के लिए कितनी नशिस्तें मुख्तस की गई हैं। ये ऐसे सवालात हैं जो तकरीबन हर पेपर में रिपीट हो रहे हैं। सवाल की जानिब आते हैं। पंजाब असेंबली में कुल एमपीएस की तादाद 371 है। पंजाब असेंबली की बिल्डिंग को बरतानवी दौरे हुकूमत में 1935 में तामीर किया गया। पंजाब असेंबली को पाकिस्तान के आइन 1973 के आर्टिकल 106 के तहत कायम किया गया। पंजाब असेंबली की कुल नशिस्तों की तादाद 371 है, जिनमें 297 जनरल सीट्स हैं। खवातीन के लिए 66 नशिस्तें मुख्तस की गई हैं और 8 नशिस्तें अकलियतों के लिए मुख्तस की गई हैं। सवाल नंबर 458, अंग्रेजी जुबान के कितने हरूफ हैं? अंग्रेजी जुबान के हरूफ की तादाद 26 है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब है। इसके अलावा बहुत से पेपर्स में उर्दू हरूफ तहज्जी के बारे में पूछा गया है। उर्दू हरूफ तहज्जी की तादाद 39 है। क्वेश्चन नंबर 459, सीरीज को आपने मुकम्मल करना है। इस सीरीज में आपने खाली जगह में बताना है क्या आएगा। यहाँ पर खाली जगह में ऑप्शन बी आएगा DW। लेकिन ये DW किस तरह से आएगा? सीरीज की तरफ देखें। आपने इस सीरीज में अंग्रेजी हरूफ को 2 मुख्तलिफ सीरीज में चलाना है। एक सीरीज अंग्रेजी हरूफ ए से शुरू हो रही है और सऊदी तरतीब के मुताबिक है, जबकि दूसरी सीरीज अंग्रेजी हरूफ जेड से शुरू हो रही है और नजूली तरतीब के मुताबिक है। तरतीब सऊदी में आप ABCD इस तरह इसे कंटिन्यू करेंगे। जब आप तरतीब नजूली की जानिब आएंगे तो आप Z से उल्टी ABC पढ़ेंगे, ZYXW, इस तरह आप पीछे आते जाएंगे और ये सीरीज इसी तरह आप कंटिन्यू करते जाएंगे। दोबारा सीरीज की तरफ आए, दोबारा मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखें, यहाँ पर पहला इसका जो लेटर है इस सीरीज के सीक्वेंस का A है, फिर B है, फिर C है। यहाँ पर इसी सीक्वेंस के लिहाज से यहाँ पर D आएगा। ठीक है, अब दूसरा जो लेटर है उसकी जानिब आते हैं। यहाँ पर देखिए Z है, यहाँ पर अब उल्टी ABC शुरू हो जाएगी। Z है, फिर Y है, फिर X है। इसी सीक्वेंस के साथ अगर आप वापस आएंगे तो यहाँ पर आपको W मिलेगा, यानी कि DW यहाँ पर सही जवाब होगा। सवाल नंबर 460, इंसानी दिल में कितने चैम्बर्स होते हैं? इंसानी दिल में चैम्बर्स की तादाद 4 होती है। व्यूअर्स, ये तमाम सवालात हम रोजाना की बुनियाद पर हम ई टेस्ट अकेडमी के ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर के स्टेटस पर लगाते रहते हैं, इसलिए हमारा नंबर ई टेस्ट के नाम से सेव कर लें ताकि आप रोजाना की बुनियाद पर खुद को अप टू डेट रख सकें। इंसानी दिल में 4 चैम्बर्स होते हैं, जिनमें 2 चैम्बर्स दिल के ऊपर वाले हिस्से में होते हैं और 2 चैम्बर्स दिल के नीचे वाले हिस्से में होते हैं। ऊपर वाले हिस्से में मौजूद चैम्बर्स को आर्टरिया कहा जाता है, जबकि नीचे वाले हिस्से में मौजूद चैम्बर्स को वेंट्रिकल्स कहते हैं। व्यूअर्स, किसी भी पेपर की तैयारी के लिए आप हमारी ई टेस्ट वेबसाइट से हेल्प ले सकते हैं। हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पर आपको तमाम करंट एंड पास पेपर्स मिलेंगे और तमाम के तमाम पेपर्स आपको 100% सॉल्व मिलेंगे। तमाम पेपर्स को हमने सॉल्व किया है और उसके साथ साथ हर क्वेश्चन के साथ शॉर्ट डिटेल प्रोवाइड की है ताकि आपकी ज्यादा से ज्यादा बेहतरीन तैयारी हो सके। ई टेस्ट वेबसाइट पाकिस्तान की वाहिद वेबसाइट है जो सिर्फ और सिर्फ आपको करंट एंड पास्ट पेपर्स प्रोवाइड करती है। करंट एंड पास्ट पेपर्स तो आपको कहीं और से भी मिल जाएंगे, लेकिन सॉल्व्ड पेपर्स आपको सिर्फ और सिर्फ हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पर मिलेंगे। ई टेस्ट वेबसाइट को विजिट करने का तरीकाकार सिंपल है। आपने गूगल में जाकर ई टेस्ट लिखना है, आपके सामने पहले नंबर पर हमारी ई टेस्ट वेबसाइट आएगी। इसे ओपन करें और अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जिस पेपर की भी आपने तैयारी करनी है उस पोर्शन में जाएं और उस पेपर के उस पोस्ट के तमाम करंट एंड पास्ट पेपर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट तैयार करें। सवाल नंबर 461, सबसे ज्यादा टैक्स पाकिस्तान का कौन सा सूबा अदा करता है? सबसे ज्यादा टैक्स पाकिस्तान का सूबा पंजाब अदा करता है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। पाकिस्तान के सूबों में सबसे ज्यादा टैक्स 48% सूबा पंजाब अदा करता है। दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा टैक्स 27% सूबा सिंध अदा करता है।
تیسرے نمبر پر سب سے زیادہ ٹیکس 17% صوبہ خیبر پختونخوا ادا کرتا ہے، اور چوتھے نمبر پر سب سے زیادہ ٹیکس 8% صوبہ بلوچستان ادا کرتا ہے۔ ویورز، یہ پروونسز صوبوں کے پوائنٹ آف ویو سے کویسچن کو ڈسکس کیا ہے۔ اگر آنے والے پیپرز میں آپ سے سٹی کے بارے میں، شہر کے بارے میں پوچھا جائے تو نوٹ کر لیں، پاکستان کے تمام شہروں میں سب سے زیادہ ٹیکس کراچی شہر ادا کرتا ہے۔ سوال نمبر 462، آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کتنے ممالک پر مشتمل ہے؟ OIC کے کل ممبران کی تعداد 57 ہے، آپشن سی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ ویورز، یہ OIC 57 اسلامی ممالک پر مشتمل ایک آرگنائزیشن ہے۔ اس آرگنائزیشن کا پرانا نام آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس تھا۔ اس آرگنائزیشن کو 25 ستمبر 1969 کو قائم کیا گیا۔ اس آرگنائزیشن میں 3 آفیشیل زبانیں بولی جاتی ہیں، جن میں انگریزی، عربی اور اسپینش لینگویج شامل ہیں۔ مسلم ممالک کی اس آرگنائزیشن کو بنانے کے پیچھے ایک بڑی وجہ تھی۔ مورخہ 21 اگست 1969 کو ایک آسٹریلین عیسائی جس کا نام مائیکل روہن تھا، اس نے مسجد اقصی کو آگ لگا دی، جس سے مسجد اقصی کا کافی حصہ جل گیا۔ آگ لگنے کی وجہ سے مسجد اقصی میں موجود 800 سال پرانا گنبد بھی جل گیا۔ اس واقعے کے بعد تمام اسلامی ممالک نے اس آرگنائزیشن کو قائم کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ مستقبل میں اگر مسلم ممالک کے خلاف کسی قسم کی مذہبی سرگرمی کی جاتی ہے، کسی قسم کی مسلمان ممالک کے خلاف کوئی ایکٹیویٹی کی جاتی ہے، تو یہ آرگنائزیشن OIC ان تمام عناصر کے خلاف یا ان تمام ایکٹیویٹیز کے خلاف سخت ایکشن لے گی، سخت کارروائی کرے گی۔ سوال نمبر 463، اللہ تعالیٰ نے کس غزوہ میں مسلمانوں کی ہواؤں کے ذریعے مدد فرمائی؟ اللہ تعالیٰ نے غزوہ خندق میں مسلمانوں کی ہواؤں کے ذریعے مدد فرمائی، آپشن ڈی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ ویورز، یہ اوپر جو کویسچن ہے یہ قرآن مجید سے ثابت ہوتا ہے۔ ہم آپ کو یہاں پر ریفرنس دے رہے ہیں، آپ قرآن مجید میں سورہ احزاب کی آیت نمبر 73 چیک کریں۔ آیت نمبر 73 میں اس چیز کا ثبوت ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی ہواؤں کے ذریعے مدد کی۔ یہ جو 73 نمبر آیت ہے، اس کا ترجمہ سن لیں، اس کی ٹرانسلیشن سن لیں، جب آپ چیک کریں گے تو مزید اس کی تصدیق ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، اللہ کا احسان اپنے اوپر یاد کرو، جب تم پر کچھ لشکر آئے تو ہم نے ان پر آندھی اور وہ لشکر بھیجے جو تمہیں نظر نہ آئے، اور اللہ تمہارے کام دیکھتا ہے۔ یہ قرآن کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے مسلمانوں کی ہواؤں کے ذریعے مدد فرمائی۔ غزوہ خندق کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے۔ غزوہ احزاب 27 دن تک جاری رہنے والی جنگ ہے، غزوہ ہے۔ یہ غزوہ شوال 5 ہجری میں لڑا گیا۔ سوال نمبر 464، قارون کا تعلق کس قوم سے تھا؟ قارون کا تعلق قوم بنی اسرائیل سے تھا، آپشن بی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ ویورز، قارون کا ذکر موسیٰ علیہ السلام کے دور نبوت سے ملتا ہے۔ قارون موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں سے تھا اور اس دور کا امیر ترین آدمی تھا اور اس دور کا بادشاہ مانا جاتا تھا۔ قارون کا ذکر قرآن مجید میں سورہ القصص کی آیت نمبر 76 سے لے کر 82 تک موجود ہے۔ قارون کا ذکر آپ کو قرآن مجید کے علاوہ الہامی کتاب بائبل میں بھی ملے گا۔ سوال نمبر 465، کرکٹ ورلڈ کپ 1992 کا فائنل میچ کس شہر میں منعقد ہوا؟ ویورز، یہ جو 1992 کا ورلڈ کپ میچ تھا فائنل کا، وہ میلبورن میں منعقد ہوا تھا، آپشن اے یہاں پر صحیح جواب ہے۔ میلبورن آسٹریلیا کا ایک شہر ہے۔ کرکٹ ورلڈ کپ 1992 کا فائنل میچ آسٹریلیا کے شہر میلبورن میں کھیلا گیا۔ یہ 1992 کا فائنل میچ 25 مارچ 1992 کو کھیلا گیا۔ اس ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم کا کپتان عمران خان تھا۔ اس ورلڈ کپ میں پاکستان نے انگلینڈ کو 22 سکور سے شکست دی۔ ویورز، ای ٹیسٹ اکیڈمی نے ای ٹیسٹ موبائل ایپ لانچ کر دی ہے۔ آپ گوگل پلے اسٹور سے ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ نوٹ کر لیں، اگر آپ کسی بھی پیپر کی تیاری کر رہے ہیں، چاہے وہ کانسٹیبل پنجاب پولیس ہے، چاہے وہ اسسٹنٹ ہے، چاہے وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہے، کوئی بھی پوسٹ ہے پاکستان کی، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے موبائل میں ای ٹیسٹ موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھیں۔ کسی بھی وقت آپ کو ہماری اس ای ٹیسٹ موبائل ایپ سے کسی بھی پیپر کو تیار کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہماری اس ایپ کی یہ خصوصیت ہے،
اگر آپ کو کسی پیپر کا، کوئی بھی پیپر ہے پورے پاکستان کا کسی بھی پوسٹ کا، اس کا کوئی کویسچن نہیں مل رہا، اس کا کوئی آنسر نہیں مل رہا، تو وہ آپ ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ کے سرچ مینیو میں لکھیں گے، مکمل سالوڈ آپ کو ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ میں مل جائے گا۔ ہماری اس ایپ میں آپ کو کویسچنز اس لیے ملیں گے کیونکہ ہماری اس ایپ میں بھی صرف اور صرف آپ کو کرنٹ اینڈ پاس پیپرز ملیں گے۔ تمام پیپرز ہم نے اس میں اپلوڈ کر دیے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر ہم اس میں پیپرز کو شامل کرتے رہتے ہیں۔ یہ بالکل فری آف کاسٹ موبائل ایپ ہے۔ جیسے ہی آپ ای ٹیسٹ موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں تو ہماری اس ایپ کو 5 سٹار ریٹنگ ضرور دیا کریں۔ سوال نمبر 466، کینگرو کس ملک کا قومی جانور ہے؟ کینگرو آسٹریلیا کا قومی جانور ہے، آپشن ڈی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ اس جانور کا نام کینگرو 12 جولائی 1770 کو سر جوفس بنکس نے رکھا۔ چین کا قومی جانور پانڈا ہے، انڈیا کا قومی جانور بنگال ٹائیگر ہے، پاکستان کا قومی جانور مارخور ہے۔ ویورز اس کے علاوہ بھی بہت سے ممالک ہیں، کوشش کریں کہ ان تمام کے نام یاد کر لیں، زیادہ نہیں تو 15-20 کے نام تو آپ لازمی یاد کر لیں جو سابقہ پیپرز میں بار بار رپیٹ ہو رہے ہیں، کیونکہ بہت سے پیپرز میں مختلف ممالک کے قومی جانوروں کا پوچھا گیا ہے۔ پاکستان کا قومی جانور مارخور ہے، یہ آپ کو پتہ ہے، لیکن اس سے ہٹ کر بھی بہت سے ممالک کا قومی جانور، قومی پرندہ یا دوسری قومی چیزیں پوچھی گئی ہیں، اس لیے اپنے جنرل نالج میں اضافہ کریں، ان تمام پوائنٹس کو لازمی تیار کریں۔ کویسچن نمبر 467، سکھ مذہب کے بانی گرو نانک کہاں پیدا ہوئے؟ سکھ مذہب کے بانی گرو نانک ننکانہ صاحب میں پیدا ہوئے، آپشن سی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ گرو نانک 15 اپریل 1469 کو ننکانہ صاحب میں پیدا ہوئے۔ گرو نانک کا شمار سکھ مذہب کی بنیاد رکھنے والے، سکھ مذہب کو بنانے والے کے طور پر ہوتا ہے۔ گرو نانک کو سکھ مذہب کا بانی ہونے کے ساتھ ساتھ پہلے 10 سکھ گرو میں بھی شمار کیا جاتا ہے۔ گرو نانک کی بیوی کا نام ماتا سولکھنی تھا۔ گرو نانک نے 22 ستمبر 1539 کو کرتارپور میں وفات پائی۔ ویورز یہاں پر آپ نے گرو نانک کی تاریخ پیدائش لکھنی ہے اور تاریخ وفات لکھنی ہے۔ یہ تمام مختلف پیپرز میں انفارمیشن پوچھی گئی ہے۔ اگر آپ نے ای ٹیسٹ اکیڈمی کے نوٹس منگوا لیے ہیں، اس تمام سیریز کو نوٹس کی صورت میں منگوا لیا ہے، تو آپ کو یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نوٹس میں تمام انفارمیشن لکھی ہوئی ہے۔ اگر آپ نے نوٹس نہیں منگوائے تو اس انفارمیشن کو اپنے پاس لکھ لیں تاکہ آنے والے پیپرز میں بار بار یہ انفارمیشن آپ کے کام آ سکے۔ کویسچن نمبر 468، لفظ کل سے قرآن مجید کی کتنی سورہ شروع ہوتی ہیں؟ ویورز قرآن مجید کی 5 سورہ ایسی ہیں جو لفظ کل سے شروع ہوتی ہیں۔ ان 5 سورہ میں سورہ ناس، سورہ فلق، سورہ اخلاص، سورہ الکافرون اور سورہ الجن شامل ہیں۔ یہ 5 سورہ ہیں جو کل سے شروع ہوتی ہیں۔ جب ہم نے یہ کویسچن اپنے ای ٹیسٹ اکیڈمی کے آفیشیل سٹیٹس پر لگایا تو بہت سے کینڈیڈیٹس نے آپشن اے 4 کو ٹک کیا، حالانکہ صحیح جواب یہاں پر آپشن بی ہے۔ لفظ کل سے سٹارٹ ہونے والی 5 سورہ قرآن مجید میں موجود ہیں۔ کویسچن نمبر 469، مینار پاکستان کا پرانا نام کیا تھا؟ ویورز مینار پاکستان کا پرانا نام یادگار پاکستان تھا، آپشن سی یہاں پر صحیح جواب ہے۔ مینار پاکستان یا یادگار پاکستان لاہور میں گریٹر اقبال پارک میں واقع ہے۔ گریٹر اقبال پارک کا پرانا نام منٹو پارک ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان کو پیش کیا گیا۔ مینار پاکستان کو ٹاور آف پاکستان بھی کہا جاتا ہے۔ مینار پاکستان کو پاکستان کا قومی ٹاور بھی کہتے ہیں۔ مینار پاکستان کی تعمیر کا کام 23 مارچ 1960 کو شروع کیا گیا اور اس کی تعمیرات کا کام 21 اکتوبر 1968 کو مکمل ہوا۔ مینار پاکستان کی بلندی 70 میٹرز ہے یا 230 فٹ ہے۔ ابو الحسن حفیظ جلندری کا مقبرہ بھی مینار پاکستان کے پاس ہی موجود ہے۔ مینار پاکستان کا نام سب سے پہلے یادگار پاکستان ہوا کرتا تھا۔ مینار پاکستان کی تعمیر کے دوران کمشنر لاہور مختار مسعود نے یادگار پاکستان کا نام بدل کر مینار پاکستان رکھ دیا۔ مختار مسعود نے اس کی ایک سٹرونگ ریزن دی کہ یادگار تو مرنے والوں کی بنائی جاتی ہے جبکہ پاکستان تو ایک زندہ حقیقت ہے۔
اس لیے اس کا نام یادگار پاکستان کی بجائے مینار پاکستان ہونا چاہیے۔ تب سے یادگار پاکستان کا نام مینار پاکستان ہے۔ ویورز یہ تمام انفارمیشن جو آپ کو بتائی ہے بہت سے پیپرز میں ریپیٹ ہوئی ہے۔ یہاں پر آپ نے یادگار پاکستان جو ہے مینار پاکستان اس کا نام یاد کرنا ہے، گریٹر اقبال پارک کا پرانا نام یاد کرنا ہے، آپ نے مینار پاکستان کی بلندی یاد کرنی ہے، اس کی اونچائی یاد کرنی ہے۔ یہاں پر میٹرز اور فٹ دونوں میں آپ کو لینتھ اس کی بتائی گئی ہے، لمبائی اس کی ہائٹ بتائی گئی ہے، دونوں میں یاد کریں۔ بہت سے پیپرز میں میٹرز کے پوائنٹ آف ویو سے مینار پاکستان کی بلندی پوچھی گئی ہے اور بہت سے پیپرز میں فٹ کے حساب سے اس کی بلندی پوچھی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ابو الاثر حفیظ جلندری کے مقبرے کے بارے میں بتایا گیا ہے اور اس کے ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مینار پاکستان کا نام کس شخصیت نے رکھا۔ یہ تمام ایسے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو آپ کو کہیں اور سے بہت مشکل ملیں گے، اس لیے ان تمام پوائنٹس کو یاد رکھیں۔ بہت سے پیپرز میں یہ انفارمیشن آپ کے کام آنے والی ہے۔ سوال نمبر 470، پاکستان آرمی کی کتنی کورز ہیں؟ ویورز پاکستان آرمی کی کورز کی تعداد 9 ہے۔ یہاں پر آپشن بی صحیح جواب ہے۔ پاکستان آرمی کی کورز میں منگلا کور، ملتان کور، لاہور کور، کراچی کور، راولپنڈی کور، پشاور کور، کوئٹہ کور، گجرانوالہ کور اور بہاولپور کور شامل ہیں۔ یہ پاکستان کی 9 کورز ہیں اور 9 کور کمانڈرز ہیں۔ جب بھی آرمی چیف تعینات ہوتا ہے تو اس آرمی چیف کو انہی 9 کوروں میں سے سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ جتنے بھی جرنیل ہوتے ہیں ان 9 کوروں میں، ان 9 کوروں کے 9 جرنیل ہوں گے، ان میں سے کسی ایک کو پاکستان آرمی کا آرمی چیف تعینات کیا جاتا ہے۔ جس طرح اس وقت موجودہ آصف منیر ہیں، یہ بھی انہی کورز میں سے ایک کور کے جرنیل تھے جو اس وقت پاکستان کے آرمی چیف ہیں۔ ویورز نوٹ کر لیں، اگر آپ کسی بھی ملازمت کے تحریری امتحان کی تیاری کر رہے ہیں یا انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اپ ٹو ڈیٹ رکھیں۔ اپنے آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اپ ٹو ڈیٹ رکھنے کے لیے آپ ہمارا ای ٹیسٹ فیس بک پیج لائک کر سکتے ہیں، فالو کر سکتے ہیں، ای ٹیسٹ انسٹاگرام، ای ٹیسٹ ٹویٹر کو فالو کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم روزانہ کی بنیاد پر ان تمام پلیٹ فارم پر لیٹسٹ اپڈیٹس اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے ان پلیٹ فارمز کو لائک اور فالو کر لیتے ہیں تو روزانہ کی بنیاد پر آپ ہمارے ان پلیٹ فارم سے بھی مستفید ہو سکیں گے۔ سوال نمبر 471، جالوت کو کس نبی نے قتل کیا؟ جالوت کو داؤد علیہ السلام نے قتل کیا۔ آپشن اے یہاں پر صحیح جواب ہے۔ ویورز قرآن مجید میں جالوت کا ذکر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 251 میں موجود ہے۔ داؤد علیہ السلام کے دور میں جالوت ایک کافر ظالم بادشاہ ہوا کرتا تھا۔ جالوت ایک قوی ہیکل انسان تھا اور یہ ایک ایسی ذرہ پہنتا تھا جس میں سے صرف آنکھ کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا۔ داؤد علیہ السلام نے جالوت کی آنکھ میں پتھر گھما کر مارا جو آنکھ کے رستے دماغ کے اندر تک گھس گیا۔ یہاں پر یہ بھی ذہن نشین کر لیں کہ جالوت اور طالوت یہ 2 الگ الگ شخصیات ہیں۔ جالوت ایک کافر بادشاہ تھا جبکہ طالوت جو تھا وہ ایک مسلمان بادشاہ تھا اس دور کا۔ دونوں ایک ہی دور میں موجود تھے، دونوں کا ایک ہی دور تھا۔ داؤد علیہ السلام کے دور میں ہی یہ دونوں شخصیات موجود تھیں۔ طالوت بادشاہ نے، جو کہ ایک مسلمان بادشاہ تھا، اس نے اعلان کیا جو کوئی بھی جالوت کو قتل کرے گا اس کو میں اپنی سلطنت میں سے، اپنی بادشاہت میں سے آدھی بادشاہت دوں گا اور اس شخص کے ساتھ میں اپنی بیٹی کا نکاح بھی کروں گا۔ تو داؤد علیہ السلام نے جب جالوت کو قتل کر دیا تو اس بادشاہ نے، جس کا نام طالوت تھا، طالوت بادشاہ نے اپنی بیٹی کا نکاح داؤد علیہ السلام کے ساتھ کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت، آدھی بادشاہت بھی داؤد علیہ السلام کو دے دی۔ اور جب یہ طالوت بادشاہ فوت ہوا تو اس کے فوت ہونے کے بعد جو بقیہ کی سلطنت تھی وہ بھی داؤد علیہ السلام کی سلطنت میں شامل ہو گئی۔ یہ تھوڑی سی ڈیٹیل تھی جو آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کے لیے بتائی گئی ہے۔ اس تمام انفارمیشن کو یاد رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ پیپر سے ہٹ کر بھی آپ کی روزمرہ کی زندگی میں یہ انفارمیشن کام آئے گی۔ ویورز، جالوت کا ذکر قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 251 میں آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بائبل میں بھی جالوت کا ذکر چیک کرنا چاہیں تو آپ کو بائبل میں بھی جالوت کا ذکر ملے گا۔ قرآن مجید میں اس ظالم بادشاہ کے لیے جالوت کا لفظ نام استعمال کیا گیا ہے، جبکہ بائبل میں جالوت کے لیے گولیت کا نام بیان کیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں اسے جالوت کے نام سے پکارا گیا ہے اور بائبل میں اسے گولیت کے نام سے ڈسکس کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 472، اردو کا شیکسپیئر کسے کہا جاتا ہے؟ اردو کا شیکسپیئر آغا حسن کاشمیری کو کہا جاتا ہے۔ آپشن سی یہاں پر صحیح جواب ہے۔
आगा हसन काश्मीरी 1879 को बनारस इंडिया में पैदा हुए। आपका असल नाम मोहम्मद शाह था। इसके अलावा एक मशहूर ड्रामा था जिसका नाम था मीठी छुरी, इसे भी आगा हसन काश्मीरी ने लिखा था। आगा हसन काश्मीरी ने बहुत सारे स्टेज ड्रामे भी लिखे और यही स्टेज ड्रामे इनकी शोहरत का बाइस बने। सवाल नंबर 473, पाकिस्तान का पहला वजीर कानून कौन था? पाकिस्तान के पहले वजीर कानून का नाम जोगेंद्र नाथ मंडल था। ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब कहलाएगा। वीवर्स, जोगेंद्र नाथ मंडल 15 अगस्त 1947 से लेकर 8 अक्टूबर 1950 तक वजीर कानून रहा। सवाल नंबर 474, गसीलुल मलाइका किस सहाबी का लकब है? गसीलुल मलाइका हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो का लकब है। यहाँ पर ऑप्शन डी सही जवाब है। वीवर्स, यहाँ पर काफी सवालात जहन में जन्म लेते हैं कि इस सहाबी को हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो को गसीलुल मलाइका क्यों कहा जाता है। इसकी थोड़ी सी मैं डिटेल आपको बता दूं ताकि आपको पता हो कि इस सहाबी को गसीलुल मलाइका क्यों कहते हैं। हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु को फरिश्तों ने गुस्ल दिया, इसलिए इन्हें गसीलुल मलाइका कहा जाता है। हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु 24 साल की उम्र में जंगे उहुद में शहीद हुए। बहुत से पेपर्स में उस शख्स का भी पूछा गया है जिसने हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया। हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु को गज़वाए उहुद में शद्दाद बिन ओस ने शहीद किया। गज़वाए उहुद 3 शवाल 3 हिजरी को लड़ा गया। जिस दिन हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु की शादी हुई उसी रात अचानक गज़वाए उहुद के लिए रवानगी का ऐलान कर दिया गया। उस रात हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बीवी से मुबाशरत की थी और अचानक रवानगी का हुक्म होने की वजह से आप रजी अल्लाह ताला अन्हु को गुस्ल करना याद नहीं रहा। ये हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और अताअत थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ जाने के बाद उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानने में जरा सी भी देर ना की। जब जंग के लिए पहुंचे तो हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, तुम्हारे साथी हंजला को फरिश्ते आसमान और जमीन के दरमियान में चांदी के तश्त में रखकर बादल के पानी से गुस्ल दे रहे हैं। वीवर, ये तमाम वजूहात थी जिनकी बिना पर हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हु को गसीलुल मलाइका का लकब दिया गया या गसीलुल मलाइका कहा जाता है। सवाल नंबर 475, उर्दू का लफ्ज पहली बार किस किताब में शाया हुआ? वीवर्स, उर्दू का लफ्ज पहली बार तज़के बाबरी में शाया हुआ। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। ज़हीरुद्दीन बाबर मुगलिया सल्तनत का पहला बादशाह था। तज़के बाबरी को ज़हीरुद्दीन बाबर ने लिखा। तज़के बाबरी को बाबरनामा भी कहा जाता है। इसमें ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1483 से लेकर 1530 तक की अपनी जिंदगी के हालात बयान किए। तज़के बाबरी को पहली बार 1589 में शाया किया गया। इस किताब को चुगताई जुबान में लिखा गया। बुनियादी तौर पर इस किताब की जो जुबान थी, राइटिंग लैंग्वेज थी, वो चुगताई जुबान थी और बाद में इस किताब का तर्जमा फारसी जुबान में किया गया। वीवर, जिसके साथ ही हमें इजाजत दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में डेली टेस्ट ऑन ई टेस्ट सीरीज के 20 पार्ट के साथ दोबारा हाजिर होंगे। हमारे साथ रहें। ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में आपको लेटेस्ट सॉल्व्ड पेपर्स, लेटेस्ट सॉल्व्ड वीडियोस की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। अल्लाह हाफिज।